शाहिद साहब, आज आपसे बात करनी है कि आजकल पाकिस्तान के मेनस्ट्रीम प्रिंट मीडिया के ऊपर खबरें आ रही हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल रिसेंटली कि जमातुद्दावा का एक शख्स जो है वो आज़ाद कश्मीर रावला कोर्ट में जो है वो मार दिया गया। कहा यह जाता है कि इंडिया की जो इंटेलिजेंस फोर्सेस हैं वो पाकिस्तान के अंदर जमातुद्दावा के लोगों को मरवा रही हैं। आप क्या समझते हैं? ये कहा जाता है इनका नाम था मोहम्मद रियाज एलियस अबू कासिम कश्मीरी, जो कि फजर की नमाज पढ़ रहे थे कुछ मॉस्क में और कोई बंदा आया और उन्होंने इनको मार दिया। आपको लगता है कि ये इनकी ज़ाती दुश्मनी है? आपको लगता है इसमें इंडिया की डीप स्टेट इन्वॉल्व है? क्योंकि अगर इंटरनेशनल मीडिया देखें तो वो कहता है जी फॉर्मर एंटी इंडिया मिलिटेंट किल्ड इन पाकिस्तान कंट्रोल्ड कश्मीर। अगर पाकिस्तान का मीडिया देखें तो वो कहते हैं जी एक्स जमातुद्दावा मैन शॉट डेड इन कश्मीर। व्हाट डू यू मेक ऑफ दैट? मितला साहब, आप जर्नलिस्ट हैं और इन चीज़ों में बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बहुत शुक्रिया जी। मतलब देखिए, ये बड़ा अलार्मिंग ट्रेंड है पाकिस्तान के हवाले से। अगर बात की जाए पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज को इसका नोट भी लेना चाहिए। और आपको मैं रिमाइंड करवाऊंगा, पहले मैं ये सारी चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, रिमाइंड करवाऊंगा कि हिना रब्बानी खर ने भी जब जून 2021 में हाफिज सईद पर हमला हुआ था और उसके बाद फिर यहाँ फॉरेन ऑफिस में भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और जिसको यूएन में भी टेकअप करने की कोशिश की गई थी और यूएन को बल्कि डोजियर वगैरह भी भेजा गया था कि इसके पीछे रॉ इन्वॉल्व है। तो रॉ ने हाफिज सईद को भी एलिमिनेट करने की कोशिश की थी। इसके अलावा उन्होंने जो हिजबुल मुजाहिदीन के सरबराह है सैयद सलाहुद्दीन, उसको भी एलिमिनेट करने की कोशिश की। तो हाफिज सईद वाले इंसिडेंट में 4 लोग बल्कि मारे भी गए थे। तो पाकिस्तान को इसको सीरियसली लेना चाहिए और ये ट्रेंड बड़ा ख़तरनाक है। अभी जुम्मे वाले रोज़, जुम्मे की फजर की नमाज के वक्त आपने खुद भी बताया, खुद भी वो इंसिडेंट पढ़ा है कि अबू कासिम कश्मीरी जो एलियस और उनका असल नाम मोहम्मद रियाज था, बुनियादी तौर पर वो कश्मीरी थे। उनके बारे में डिफरेंट तरह की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है कि वो फाइनेंसर भी थे और इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें करते रहे हैं माजी में। लेकिन माजी में करते रहे हैं। 2 हालिया इंसिडेंट्स में भी उनका नाम आया, लेकिन उसका एक कोई तरीका होना चाहिए। जिस तरह से उसको एलिमिनेट किया गया है अबू कासिम को, और उससे पहले हमने देखा, इसी साल में देखा, ये छठा वाक़या था। बल्कि पुलिस ने जो एफआईआर भी दर्ज की है उसमें भी ये कहा गया है कि ये छठा वाक़या है इसी तरह का जिसमें जो कश्मीरी जो जहादी लीडर थे माजी के, उनकी टारगेट किलिंग की गई। इससे पहले हमने 20 फरवरी को देखा था वो सैयद खालिद रज़ा को कराची में टारगेट किया गया था। उनका ताल्लुक अल-बदर मुजाहिदीन के साथ था और वो अल-बदर मुजाहिदीन, आपको याद होगा कि जमात-ए-इस्लामी का एक तरह से जहादी विंग था जो कश्मीर में जहाद वगैरह करता रहा है, अफ़गानिस्तान से ट्रेनिंग लेके, और फिर उसके बाद 90s में वो इस तरह की जहादी सरगर्मियों में इन्वॉल्व रहा है। और फिर हमने देखा उसके 6 दिन के बाद ही कराची में एक और टारगेट किलिंग होती है, यहाँ रावलपिंडी में टारगेट किलिंग होती है और वो बशीर अहमद पीर जो थे वो भी हिजबुल मुजाहिदीन के थे और वो खासे क्लोज समझे जाते थे सैयद सलाहुद्दीन के। तो ये दोनों जो शख्स थे, सैयद खालिद रज़ा और बशीर अहमद पीर, ये काफ़ी इन्फ्लुएंशियल लोग थे। इसी तरह से अबू कासिम कश्मीरी भी खासे इन्फ्लुएंशियल थे और अपनी जो लीडरशिप थी उसके खासे क्लोज थे। अबू कासिम कश्मीरी लश्कर तैयबा के बुनियादी तौर पर रुकन थे और साजिद जज जो कि काफ़ी मशहूर है, सरकर्दा रहनुमा है लश्कर तैयबा के, उनके भी करीब इनको समझा जाता है। और इसी तरह से फिर हमने कुछ अर्सा पहले मिस्री जाहिद इब्राहिम की भी हलाकत देखी थी कराची में। तो ये तमाम के तमाम जो इंसिडेंट्स हैं ये इंडिकेट करते हैं कि ये प्योरली और श्योरली रॉ करवा रही है, रॉ इसमें इन्वॉल्व है और ये बड़ा अलार्मिंग ट्रेंड है। और ये ट्रेंड हमें अदरवाइज भी इंटरनेशनल मीडिया में भी और इंटरनेशनल एरिना में भी देखने में मिलता है। ख़ास तौर पर जिस तरह से बल्कि जो खालिस्तान मूवमेंट के जो लोग हैं उनको न सिर्फ पाकिस्तान में टारगेट किया गया है बल्कि बैरून ममालिक में भी उनको टारगेट किया गया। जैसे कनाडा में हरदीप सिंह को टारगेट किया गया जो कि टाइगर फोर्स थी, खालिस्तान टाइगर फोर्स के रहनुमा थे और बड़े आम रहनुमा थे। वो एक गुरुद्वारा से निकल रहे थे जो इसी साल जून की बात है।
تو ان کو ٹارگٹ کلنگ ان کی گئی اور ان کو فائر کیا گیا. آپ دیکھیں کہ تمام کے تمام انسیڈنٹس میں ایک ہی طرح کا ٹرینڈ یوز کیا گیا ہے, ایک ہی طرح کی اسیسینیشن اٹیمپٹ کا طریقہ کار یوز کیا گیا. اور اس سے پہلے ہم نے برمنگھم میں ایک انسیڈنٹ دیکھا تھا, اس میں بھی جو خالصتان لبریشن فورس کے اہم رہنما تھے, کمانڈر تھے اوتار سنگھ, ان کو ٹارگٹ کیا گیا, ان کو پوائزن دیا گیا. تمام جو خالصتان موومنٹ کے اہم رہنما تھے انہوں نے کہا کہ ان کو پوائزن دیا گیا. اور پھر اس سے پہلے ہم نے پرمجیت کو ٹارگٹ کیا گیا تھا یہاں پہ, وہ کمانڈو خالصتان کمانڈو فورس کے رہنما تھے, ان کو لاہور میں 6 مئی کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. تو تمام کے تمام ٹرینڈس میں ایک چیز کامن ہے کہ سب کو ایک تو اسی طرح سے اسیلنٹس آئے, ٹارگٹ کلرز آئے, انہوں نے موٹر سائیکلوں سے اترے, انہوں نے نشانہ بنایا. اور یہ تمام کے تمام ایسے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا جو پہلے ماضی میں جہادی تنظیموں کے ساتھ وابستہ رہے ہیں, آزادی کی تحریکوں میں وابستہ رہے ہیں یا علیحدگی پسند ہے. اب خالصتان موومنٹ کی بات کریں تو وہ تو کسی بھی قسم کا جہاد نہیں کر رہی تھی, وہ تو آزادی کی موومنٹ تھی, لیکن اس کے باوجود اس کو ٹارگٹ کیا گیا. بہت انٹرسٹنگ چیمہ صاحب آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ G20 سمٹ میں جو پرائم منسٹر ہیں کینیڈا کے جسٹن ٹروڈو, انہوں نے بلکہ ہردیپ سنگھ کا ایشو بھی مودی کے ساتھ ڈسکس کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ وہ آزادی اظہار رائے پر یقین رکھتے ہیں, انسانی آزادیوں پر یقین رکھتے ہیں. تو جس طرح سے ہردیپ سنگھ کو کینیڈا میں سرے میں ٹارگٹ کیا گیا, یہ کسی بھی طرح سے ہمیں قابل قبول نہیں ہے, اور اس کو انڈین میڈیا کے ساتھ اور انڈین لیڈرشپ کے ساتھ انہوں نے ٹیک اپ کیا ہے. تو باقی بھی جو قتل کیے گئے ہیں باقی رہنما بھی, ان کا ایشو بھی خالصتان موومنٹ کے جو رہنما ہیں پوری دنیا میں, وہ امریکہ میں ہوں, یو کے میں ہوں, کینیڈا وغیرہ میں ہوں, یا جہاں پر بھی ہوں, انہوں نے سب نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس ایشو کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے. اس کا ایک اور بھی پرسپیکٹو ہے, ایک اور بھی آسپیکٹ ہے جیما صاحب. فار ایگزامپل کہ اب ہم پہ مختلف ممالک کی جانب سے یہ پریشر بھی ڈالا جا رہا ہے کہ آپ نارملائزیشن کی طرف بڑھیں, انڈیا کے ساتھ تعلقات اچھے کریں. میں بھی اس بات کا حامی ہوں کہ انڈیا کے ساتھ ہمیں تجارت کرنی چاہیے, تعلقات بہتر کرنے چاہیے. لیکن اگر اس طرح کی شرارتیں ہوں گی, اس طرح کی چیزیں کی جائیں گی, دیکھیے ایز پاکستانی میں تو اس کو ہیوملیشن سمجھتا ہوں کہ دیکھیے اگر ہم نے کچھ چیزوں کو مین اسٹریم مطلب کر دیا ہے, اور ہم نے عالمی دنیا کے کہنے پہ ان کو مین اسٹریم کیا ہے. ابو قاسم کشمیری وہ استاد تھے, سید خالد رضا وہ فلاحی جو سرگرمیاں اس پہ حصہ لے رہے تھے, اسی طرح سے بشیر احمد پیر بھی استاد میں مدرسے میں تعلیم دے رہے تھے. تو ہم نے اگر ان لوگوں کو مین اسٹریم کر دیا ہے اور عالمی دنیا کے کہنے پر مین اسٹریم کیا ہے, تو پھر ان کو ٹارگٹ کرنے کا کوئی جواز نہیں بنتا. دیٹ مینس کہ انڈیا مسلسل شرارت کر رہا ہے, شر انگیزی کر رہا ہے, اور اپنی شرارت سے باز نہیں آ رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی اگر وہ اس طرح سے کریں گے تو ریسیپروکلی ہمیں بھی, ہماری بھی ایجنسیز کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اور یا مطلب یہ تو ایسے ہی ہے کہ وہ ضرور ریسیپروکیٹ کیا جاتا ہے اس طرح کے انسیڈنٹس میں. تو انڈیا کو تھوڑی عقل سے کام لینا چاہیے, اور یہ تو بہت ویوڈ ہے, بہت کلیئر ہے کہ اس کے پیچھے اجیت ڈوبل ہے. چونکہ اجیت ڈوبل کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے, وہ ٹاسک ہوئے کہ انہوں نے تمام جو سیپریٹسٹ ہیں اور یہ جو جہادی لیڈرز ہیں ان کو انہوں نے ایلیمینیٹ کرنا ہے. تو یہ ٹرینڈ بڑا فاسٹ ہے میں سمجھتا ہوں, اور اس سے کچھ نکلے گا نہیں. اور پاکستان کے اینڈ پہ ہمیں انٹیلیجنس جو چیکس ہیں ان کو بھی بڑھانا چاہیے کہ دیکھیے وہ ہماری شہری ہیں, ہمارے شہر میں رہ رہے ہیں, ہمارے شہروں میں رہ رہے ہیں, اور وہ آج سے نہیں آئے ہوئے کوئی 90s سے. جیسے ابو قاسم کشمیری ہیں, وہ 90s سے جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں سے ہجرت کر کے پاکستانی کشمیر میں آئے ہوئے ہیں, اور یہاں پہ رہ رہے ہیں, اور اپنا ڈرائی فروٹ کا بزنس کر رہے تھے, اور مدرسے میں تعلیم بھی دے رہے تھے, اور ساتھ کے طور پر وہ رول ادا کر رہے تھے. اس سے پہلے 2018 میں ان کے بھائی کو ٹارگٹ کیا گیا تھا, وہ بھی انگلش لٹریچر کے استاد تھے. اور اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اس ٹرینڈ میں خاصی تیزی آئی ہے. تو پاکستان کے لیے یہ ایک طرح سے چیلنج بھی ہے, اور ڈیفینیٹلی پاکستانی ایجنسی اور پاکستانی حکومت اس کا نوٹس لے گی بھی صحیح, اور لینا بھی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ خطے کے امن کے لیے بڑا خطرناک ہے. ہمارے دوست ممالک, عرب ممالک ہمیں کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ آپ تعلقات کو بہتر کریں,
इंडिया के साथ कश्मीर के अलावा जो बिगर इश्यूज हैं उस पर बात करें, तजारत को फ़रोग़ दें, और डिफरेंट एस्टिमेट्स भी हमारे साथ शेयर किए जा रहे हैं, बल्कि अरब ममालिक तो ये तक भी कह रहे हैं कि भाई हम आपके साथ सरमायाकारी इसी सूरत में करेंगे जब आप इंडिया के साथ ताल्लुकात को बेहतर करेंगे। यही स्टोरी मैं 2015 अगस्त 2020 में कर चुका हूँ अपने शो में, न्यूज़ वन पे मेरा शो था, 15 अगस्त 2020 का शो है, जिसमें मैंने बताया था सऊदी अरेबिया और यूएई वगैरह कह रहे हैं कि भाई आप कश्मीर को एक साइड पे रखते हैं और आप इंडिया के साथ ट्रेड को फ़रोग़ दें। तो ये उसी सूरत में हो सकता है जब दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी एतमाद का रिश्ता होगा। जिस तरह के स्टेप्स, जिस तरह के एक्शंस इंडिया कर रहा है, जिस तरह की चैलेंजेज़ी इंडिया पाकिस्तान में कर रहा है, देखिए ये अबू कासिम कश्मीरी वाला छठा वाक़या है जो उन्होंने यहाँ पे कंडक्ट की है, छठी टारगेट किलिंग है जो उन्होंने 1 साल में यहाँ पे कंडक्ट की है। तो अगर इस तरह की चीज़ें होंगी। एकलव्य न्यूज इंडिया, अंतर्राष्ट्रीय खबरों का मंच।